लालच के घोड़े। बादशाह खुश नहीं था, वो खुश रहना चाहता था और खुशी की तलाश में मारा मारा फिरता था। उसने खुशी के माहिरीन की मदद भी ली और दानिश्वरों और समझदारों की पोटलियों में भी झांका, मगर खुशी का फार्मूला हाथ ना आया। वो एक पहाड़ पर चला गया। पहाड़ पर एक दरवेश रहता था। दरवेश के दो मुशागिल थे, सुबह सादिक के वक्त मशरिक की तरफ मुंह करके बैठ जाना और सूरज को आहिस्ता आहिस्ता उफ्क से उभरते हुए देखना, और उसके बाद जंगल में निकल जाना, सारा दिन जंगल में गुजार देना। भूख लगती थी तो वो दरख्तों से फल तोड़कर खा लेता था। प्यास महसूस होती तो वो नदियों, झरनियों और आबशारों का पानी पी लेता। दरवेश के पास रहने के लिए एक कुटिया थी। वो रात कुटिया में आ जाता था। दरवेश के पास सर्दियों के लिए 2 कंबल थे, गर्मियों के लिए खुला आसमान और ठंडी ज़मीन थी, और कपड़े लत्ते की ज़रूरत ज़ायरीन पूरी कर देते थे। दरवेश के पास उसके अलावा कुछ नहीं था, लेकिन वो उसके बावजूद खुश था। उस खुशी की वजह दरियाफ्त करने के लिए दरवेश के पास पहुंच गया। दरवेश ने सुना, कहका लगाया, लकड़ी की खड़ामें पहने और बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, मैं इसका जवाब आपके दरबार में जाकर दूंगा। बादशाह ने दरवेश को घोड़े पर बिठाया और दारुल खिलाफा आ गया। दरवेश ने दरख्वास्त की, आप अब किसी ज़रूरतमंद को बुलाइए। बादशाह ने अर्जियों की ट्रे से एक ख़त निकाला। वो ख़त वज़ीर के हवाले किया और ज़रूरतमंद को तलब करने का हुक्म दे दिया। ज़रूरतमंद को दरबार में हाजिर कर दिया गया। दरवेश ने बादशाह के कान में सरगोशी की, आप हुक्म जारी करें। ए ज़रूरतमंद, तुम जाओ, मेरी सल्तनत में दौड़ो। तुम सूरज गरूब होने तक ज़मीन पर जितना बड़ा दायरा बना लोगे, वो ज़मीन तुम्हारी हो जाएगी। बादशाह ने ज़रूरतमंद को हुक्म दे दिया। हुक्म जारी होने के बाद बादशाह दरवेश और दरबारी महल के सामने कुर्सियां बिछाकर बैठ गए। ज़रूरतमंद को लकीर खींचकर एक मुकाम पर खड़ा कर दिया गया। बादशाह का रुमाल हिला और ज़रूरतमंद ने दौड़ना शुरू कर दिया। ज़रूरतमंद ने दौड़ के आगाज़ में वक्त को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, सुबह से ज़ोहर तक आगे जाना और ज़ोहर से मगरिब तक वापसी का सफ़र। ज़रूरतमंद का ख्याल था यूं वो ज़मीन का बहुत बड़ा टुकड़ा हथिया लेगा। ज़रूरतमंद सरपट भागता रहा। ज़ोहर के वक्त उसने 400 एकड़ ज़मीन घेर ली। फार्मूले के मुताबिक ज़रूरतमंद को अब वापसी सफ़र शुरू करना था, लेकिन वो लालच का शिकार हो गया। उसने सोचा, मैं अगर अपनी स्पीड बढ़ा लूँ तो मैं असर तक 100 एकड़ ज़मीन मज़ीद घेर लूँगा, और मैं अगर इसी स्पीड से वापसी के लिए दौड़ूं तो मैं मगरिब तक वापस पहुंच जाऊंगा। मैं इंसान लालची है और लालच में 2 दर्जन खामियां साथ हैं, लेकिन इसकी सबसे बड़ी खामी का ताल्लुक इंसानी जहन के साथ है। अल्लाह ताला ने इंसान को तहमीना लगाने, कैलकुलेशन करने की सलाहियत से नवाज रखा है। हम जब भी कोई चीज़ देखते हैं, हमारा दिमाग फ़ौरन उसके अर्ज, बल्द, मोटाई, वज़न और कीमत का अंदाज़ा लगाता है और हम कैलकुलेशन की बुनियाद पर अगले फ़ैसले करते हैं। मगर हम जब लालच में आते हैं तो हमारा दिमाग एक अजीब केमिकल पैदा करता है। ये केमिकल हमारी कैलकुलेशन की सलाहियत को तबाह कर देता है और यूँ हम गलत फ़ैसले करने लगते हैं। आप रेडियो के हाथों उम्र भर की कमाई लुटाने वाले लोगों की कहानियाँ सुने। आप कहानी सुनने के फ़ौरन बाद कहेंगे, तुम पढ़े लिखे समझदार इंसान हो, तुम ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते, लोहा कभी सोना नहीं बन सकता। या जो शख्स टैक्सी पर तुम्हारे पास आया था, वो तुम्हें 5 करोड़ की ज़मीन 2.5 करोड़ में कैसे दे सकता है। या जो दुकान मार्केट में करोड़ रुपए की है, वो 10 लाख रुपए में कैसे मिल सकती है। और मिठाई से शुगर का इलाज कैसे हो सकता है। और इतनी खूबसूरत लड़की अमेरिका से पाकिस्तान आकर तुम जैसे मैट्रिक फेल लड़के से क्यों शादी करेगी, वगैरह वगैरह। फ्रॉड का निशाना बनने वाला अमूमन ये जवाब देता है, भाईजान वो जादूगर था, उसने मेरी अकल पर पर्दा डाल दिया था। फ्रॉडिया जादूगर नहीं था, जादूगर लालच था, और लालच से पैदा होने वाला वो केमिकल था जो इंसान की अकल सल्ब कर लेता है और यूं अच्छा भला शख्सदार शख्स मामू बन जाता है। लालच ने इसकी अकल भी सल्ब कर ली, इसकी कैलकुलेशन भी गलत हो गई। वो मज़ीद ज़मीन के लालच में असर तक भागता रहा। सूरज ने जब तेज़ी से वापसी का सफ़र शुरू किया तो उस शख्स को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो पलटा
اور واپسی کے لیے دوڑ لگا دی، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ وہ اب مغرب سے قبل واپس نہیں پہنچ سکتا تھا۔ اس کے پاس اس وقت دو آپشن تھے۔ وہ اپنی ہار مان لیتا، دوڑنا بند کر دیتا اور چپ چاپ گھر واپس چلا جاتا، یا پھر جیتنے کے لیے سر توڑ کوشش کرتا۔ وہ دوسرے آپشن پر چلا گیا۔ کامیابی میں سر توڑ محنت ہمیشہ تیسرے نمبر پر آتی ہے۔ پہلا نمبر پلاننگ اور دوسرا نمبر صلاحیت کو حاصل ہوتا ہے۔ آپ کی منصوبہ بندی غلط ہے۔ آپ پہاڑ پر کھجور لگانا چاہتے ہیں یا صحرا میں چاول لگانا چاہتے ہیں تو خواہ کتنی محنت کر لیں آپ کی کامیابی کے امکانات بہت کم ہوں گے۔ دوسرا، آپ میں اگر صلاحیت نہیں، آپ نے اگر باقاعدہ ٹریننگ حاصل نہیں کی، آپ نے اگر ٹاسک کے لیے تیاری نہیں کی تو وہ بھی آپ خواہ کتنی ہی سر توڑ محنت کر لیں آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ زمین گھیرنے والا وہ منصوبہ بندی اور صلاحیت دونوں سے عاری تھا۔ چنانچہ اس نے دوسرا فیصلہ بھی غلط کیا۔ اس نے سر توڑ کوشش کی ٹھان لی، بھاگنے کی سپیڈ بڑھا دی۔ وہ بری طرح تھکاوٹ کا شکار تھا، لیکن وہ اس کے باوجود دیوانہ وار دوڑ رہا تھا۔ وہ وقت پر پہنچنے کی کوشش میں اپنی سپیڈ بڑھاتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ اس کے پھیپھڑے پھٹ گئے، اس کے منہ سے خون جاری ہو گیا، لیکن وہ اس کے باوجود بھاگتا رہا۔ وہ بالآخر بادشاہ تک پہنچ گیا، لیکن گول پر پہنچنے کے بعد اس نے لمبی ہچکی لی، زمین پر گرا، تڑپتا اور اپنی جان آفرین کے حوالے کر دی۔ وہ زمین جیت گیا تھا لیکن زندگی ہار گیا۔ درویش اپنی جگہ سے اٹھا، زمین پر گرے شخص کے قریب آیا، ہاتھ سے اس کی کھلی آنکھیں بند کی، بادشاہ کو قریب بلایا اور اس بد نصیب شخص کی لاش دیکھ کر بولا، بادشاہ سلامت، ہرس کے بیوپاری کبھی خوش نہیں رہ سکتے۔ یہ شخص مجھ سے بہتر زندگی گزار رہا تھا۔ میرے پاس کپڑوں کا ایک جوڑا، لکڑی کے جوتے، 2 کمبل اور ایک پیالے کے سوا کچھ نہیں۔ میں شہر سے کوسوں دور پہاڑ پر رہتا ہوں، پھل کھاتا ہوں اور ندیوں سے پانی پیتا ہوں، لیکن خوش ہوں کیونکہ میں لالچ نہیں کرتا۔ جبکہ آپ میرے مقابلے میں اس شخص کے اثاثے دیکھیے۔ یہ شخص مجھ سے 1000 درجے بہتر ہوگا۔ اس کے پاس مکان بھی ہوگا، بیوی بچے بھی، کپڑے بھی، سواری بھی، دال اناج بھی اور زمین جائیداد بھی، لیکن اس کے باوجود زمین پر گر کر مر گیا کیونکہ یہ اپنے اندر کے لالچی انسان کو قابو میں نہ رکھ سکا۔ یہ دیوانہ وار خواہشوں کے پیچھے بھاگتا رہا، کبھی کسی کو درخواست دے دیتا اور کبھی آپ کو عرضی بھجوا دیتا۔ قسمت نے یاوری کی، اس کی لاٹری نکل آئی۔ آپ نے اسے زمین گھیرنے کی اجازت دے دی۔ یہ بھاگا لیکن کا لالچ بھی اس کے ساتھ ہی دوڑ پڑا۔ یہ اگر سمجھدار ہوتا، یہ اگر درمیان میں قناعت کر لیتا، یہ رک جاتا، یہ جو حاصل ہو گیا اس پر اکتفا کر لیتا، یہ شکر ادا کرتا اور زندگی کو انجوائے کرنا شروع کر دیتا تو یہ نعمت اس کے لیے کافی ہوتی، لیکن یہ لالچ کے گھوڑے سے نہ اترا۔ یہ بھاگتا رہا یہاں تک کہ لالچ نے اس کی جان لے لی۔ درویش نے لمبی سانس لی اور بولا، بادشاہ سلامت، ہرس اور خوشی دونوں سوتنے ہیں، یہ اکٹھی نہیں رہ سکتی۔ آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ کو لالچ کو طلاق دینا ہوگی۔ خوشی خود بخود آپ کے گھر میں بس جائے گی، لیکن آپ اگر لالچ کے گھوڑے پر بیٹھ کر خوشی کی تلاش میں سرپٹ بھاگتے رہے تو آپ کا انجام بھی اس شخص جیسا ہوگا، آپ بھی عبرت کا رزق بن جائیں گے۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے گلوگیر لہجے میں عرض کیا، جناب، بادشاہت ہرس کی دلدل ہوتی ہے، آپ بادشاہ ہوتے ہوئے خود کو لالچ سے کیسے بچا سکتے ہیں؟ درویش نے قہقہ لگایا اور فرمایا، اختیار میں اضافہ بادشاہوں کی ہرس ہوتی ہے، اور جو بادشاہ زیادہ سے زیادہ اختیارات حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے اس میں اور زمین پر پڑے اس شخص میں کوئی فرق نہیں ہوتا۔ آپ اختیارات سمیٹنے کی بجائے اختیارات بانٹنا شروع کر دیں، آپ کو خوشی ملے گی۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ہماری سبق آموز کہانی ختم ہوتی ہے۔ اپنے کومنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ ہم سب کا اور ہمارے ملک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔